अस्सलामुअलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। शी जिनपिंग की जानिब से युगांडा के स्कूल पर हमले के हवाले से सदर मोसोइनी को ताज़ियती पैगाम। उम्मीद है कि अफ़गान उबूरी हुकूमत अवामी मफादात और बैनुल-अक़वामी बरादरी की तवक्कुआत के मुताबिक ठोस इक़दाम करेगी। चीनी वज़ारत ख़ारजा। 14वां समर डेवोस फोरम 27 तारीख को तियानजिन में मुनक्किद होगा। और अब खबरें तफसील के साथ। 23 जून को चीन के सदर शी जिनपिंग ने युगांडा के सदर योवेरी मोसोइनी को युगांडा के एक स्कूल पर हमले जिसमें भारी जानी नुकसान हुआ के हवाले से ताज़ियती पैगाम भेजा। शी जिनपिंग ने कहा कि ये बात बाइसे अफसोस है कि एक स्कूल पर दहशतगर्द हमला किया गया जिसमें भारी जानी नुकसान हुआ। मैं चीनी हुकूमत और आवाम की नुमाइंदगी करते हुए बेगुनाह मुतासरीन के लिए अपनी गहरी ताज़ियत और मुतासरीन और ज़ख्मियों के ख़ानदानों से दिली हमदर्दी का इजहार करता हूँ। शी जिनपिंग ने निशानदही की कि चीन हर किस्म की पुरतशद्दुद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों की मज़म्मत करता है और दहशतगर्दी से निमटने और कौमी सलामती और इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए युगांडा की कोशिशों की मजबूती से हिमायत जारी रखेगा। 25 जून को चीन के रियासती काउंसलर और वज़ीर ख़ारजा चिन कोंग ने बीजिंग में वियतनाम के वज़ीर ख़ारजा बोई थॉन सोन से मुलाकात की, जो वियतनाम के वज़ीर आज़म फ़ाम मिन चिन के दौराए चीन पर इनके हमरा थे। चिन कोंग ने कहा कि गुज़िश्ता साल अक्टूबर में जनरल सेक्रेटरी शी जिनपिंग ने जनरल सेक्रेटरी नोगाइन फो तरोंग को चीन के दौरे की दावत दी थी, जिससे चीन वियतनाम जामे तज़वीराती ताउन पर मबनी शराकतदारी को एक नए अहद में ले जाया गया था। ख्याल किया जाता है कि वज़ीर आज़म फ़ाम मिन चिन का दौरा चीन वियतनाम जामे स्ट्रेटजिक ताउन को मज़ीद गहरा करने में नई तहरीक पैदा करेगा। दोनों फरीकों को स्ट्रेटजिक राबतों को मजबूत बनाना चाहिए, तरक्याती हिकमत अमलियों के इंज़माम को तेज़ करना चाहिए और दो तरफ़ा ताल्लुकात की ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की को फ़रोग़ देना चाहिए। बोई थॉन सॉन ने कहा कि वियतनामी फरीक चीन के साथ ताल्लुकात को अव्वलीन तरजीह समझता है और वाज़े मौक़िफ़ के साथ वन चाइना पॉलिसी पर अमल पैरा है। ये दौरा वज़ीर आज़म फ़ाम मिन चिन का चीन का पहला दौरा है। तवक्को है कि इस दौरे के ज़रिए दोनों सियासी जमातों के जनरल सेक्रेटरीज़ के दरमियान तय पाने वाले इत्तफ़ाक़ राय को अमली जामा पहनाया जाएगा ताकि दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात मज़ीद नताइज हासिल कर सकें। 25 तारीख को चीन के रियासती काउंसलर और वज़ीर ख़ारजा चिन कोंग ने बीजिंग में श्रीलंका के वज़ीर ख़ारजा अली साबरी से मुलाकात की। चिन कोंग ने कहा कि चीन श्रीलंका स्ट्रेटजिक ताउन पर मबनी शराकतदारी को मजबूत बनाने और वुसअत देने के लिए तैयार है। दोनों फरीकों को दोनों ममालिक के रहनुमाओं के दरमियान तय पाने वाले अहम इत्तफ़ाक़ राय पर अमल दरामद करना चाहिए और मज़ीद नए नताइज हासिल करने के लिए बेल्ट एंड रोड की आला मयार की मुश्तरका तामीर को फ़रोग़ देना चाहिए। अली साबरी ने कहा कि श्रीलंका की जानिब से वन चाइना पॉलिसी पर मजबूती से अमल जारी रहेगा। बेल्ट एंड रोड मंसूबे को अच्छी तरीके से तामीर किया जाएगा और श्रीलंका और चीन के मजबूत ताल्लुकात को मज़ीद तरक्की देने पर जोर दिया जाएगा। 26 जून को चीन की वज़ारत ख़ारजा की यौमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल पूछा गया कि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के नुमाइंदा ख़ुसूसी बराए उमूर अफ़गानिस्तान और अक़वाम मुत्तहिदा की इमदादी मिशन के सरबराह ने अफ़गानिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल और अफ़गानिस्तान को दी जाने वाली बैनुल-अक़वामी इमदाद के बारे में ब्रीफिंग देते हुए कहा कि इस वक्त अफ़गानिस्तान की मैक्रो इकॉनमी मुस्तहकम है, लेकिन इसे अब भी दुनिया के सबसे संगीन इंसानी बहरान का सामना है। ख़वातीन पर अफ़गान तालिबान की मुतअद्दिद पाबंदियाँ मुल्क में इनकी ताकत और बैनुल-अक़वामी मैदान में इसकी कानूनी हैसियत को कमज़ोर करती हैं। अफ़गान उबूरी इंतज़ामिया ने इस हवाले से एक बयान जारी किया है जिसमें अफ़गानिस्तान के मौक़िफ़ की वजाहत की गई है। इस बारे में चीन का क्या तबसरा है? तर्जुमान ने कहा कि अपने क़याम से लेकर अब तक अफ़गान उबूरी हुकूमत कौमी अमन की तामीर नौ और आज़ादाना तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए पुरज़्म है। इसने गैर मुल्की तबादले और ताउन को फ़ाल तौर पर आगे बढ़ाया है और मईशत की तरक्की, बदउनवानी के ख़ात्मे, मंशियात की काश्त पर पाबंदी, लोगों की ज़िंदगियों और समाजी तहफ़्फ़ुज़ को बेहतर बनाने और मस्बत नताइज हासिल करने में मुतअद्दिद इक़दामात उठाए हैं। अफ़गानिस्तान को अब भी बहुत से चैलेंजेस का सामना है
اور بین الاقوامی برادری کو افغان عبوری انتظامیہ کی گورننس کے بارے میں بہت سے خدشات ہیں۔ امید ہے کہ افغان عبوری انتظامیہ افغان عوام کے مفادات اور بین الاقوامی برادری کی توقعات پر پورا اترنے کی سمت میں مزید ٹھوس اقدامات اٹھائے گی اور بین الاقوامی برادری کا اعتماد حاصل کرے گی۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ چین قومی استحکام برقرار رکھنے اور ترقی و خوشحالی کے حصول میں روس کی حمایت کرتا ہے۔ اطلاعات کے مطابق ویگنر گروپ کے بانی یوگینی پریگوژن اور تمام ویگنر افواج روسی جنوبی فوج کے فوجی کمانڈ سینٹر کے ہیڈ کوارٹر سے پیچھے ہٹ گئی ہیں۔ پریگوژن نے بیلاروس کے صدر الیگزینڈر لوکاشینکو کی اس تجویز کو قبول کر لیا ہے کہ گروپ روس میں اپنا آپریشن روک دے اور کشیدگی کو کم کرنے کے لیے مزید اقدامات کرے۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے نشاندہی کی کہ پریگوژن بیلاروس جا سکتے ہیں اور روس ان کے خلاف فوجداری مقدمہ ختم کر دے گا۔ میڈیا کے ایک سوال کے جواب میں ترجمان نے کہا کہ ویگنر گروپ کا واقعہ روس کا اندرونی معاملہ ہے۔ روس کے دوست، ہمسایہ اور نئے عہد میں ہم آہنگی کے جامع اسٹریٹجک پارٹنر کی حیثیت سے چین قومی استحکام کو برقرار رکھنے اور ترقی و خوشحالی کے حصول میں روس کی حمایت کرتا ہے۔ چین کے شہر تھیانجن میں 27 سے 29 جون تک منعقد ہونے والے 14ویں سمر ڈیووس فورم میں 100 سے زائد ممالک اور خطوں سے تعلق رکھنے والے کاروباری، حکومتی، سماجی تنظیموں، بین الاقوامی تنظیموں کے نمائندوں اور دانشوروں سمیت 1500 سے زائد معروف شخصیات شرکت کریں گی۔ کانفرنس میں تازہ ترین عالمی مسائل جیسے عالمی قرضے، مالیاتی استحکام، آب و ہوا سے متعلق اقدامات وغیرہ کا جائزہ لیا جائے گا، جس کے ایشیا اور باقی دنیا پر جامع اثرات مرتب ہوں گے۔ اس کے علاوہ کانفرنس میں پلانٹ سینسرز، کیئر ٹیکنالوجی، بیٹریز اور الیکٹرک گاڑیوں جیسے موضوعات کا احاطہ بھی کیا جائے گا۔ عالمی انٹرنیٹ کانفرنس کے تحت ڈیجیٹل تہذیب کے حوالے سے نشان ڈائیلاگ 26 تاریخ کو چین کے صوبہ شینڈونگ میں منعقد ہوا۔ اس کانفرنس کا موضوع ہے مصنوعی ذہانت کا دور، تبادلوں، باہمی سیکھنے اور جامعیت کی ڈیجیٹل دنیا کی تعمیر۔ اپنے قیام کے بعد سے عالمی انٹرنیٹ کانفرنس انٹرنیشنل آرگنائزیشن کی جانب سے منعقد ہونے والی یہ پہلی خصوصی سرگرمی ہے۔ اس فورم کا مقصد ڈیجیٹل دور میں تاریخی اور ثقافتی اقدار کو بہتر طریقے سے استعمال کرنے، بین الاقوامی ثقافتی تبادلوں اور تعاون کو مضبوط بنانے، مصنوعی ذہانت کی ٹیکنالوجی کی ترقی کے لیے ایک نئی راہ کھولنے اور مشترکہ طور پر انسانی تہذیب کی ترقی اور پیش رفت کو فروغ دینا ہے۔ بین الاقوامی اداروں کے اعلیٰ سطحی نمائندے جیسے یونیسکو، GSMA، ایسوسی ایشن فار دی انویسٹمنٹ آف آرٹیفیشل انٹیلیجنس، ایشیا پیسیفک براڈ کاسٹنگ یونین، یورپی کمیٹی برائے اسٹینڈرڈائزیشن، عرب انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی آرگنائزیشن اور مختلف شعبوں کے تقریباً 400 نمائندوں نے آف لائن اور آن لائن ذرائع سے گفتگو میں حصہ لیا۔ فوکوشیما سے ملی میڈیا رپورٹس کے مطابق ٹوکیو الیکٹرک پاور کمپنی نے 26 جون کی صبح 9:30 بجے فوکوشیما ڈائچی نیوکلیئر پاور پلانٹ کے جوہری آلودہ پانی کی نکاسی کی سرنگ سے بھاری آلات کو ہٹانے کا کام مکمل کر لیا۔ اس کے بعد ڈسچارج پورٹ کے گیٹ کی تنصیب کا کام انجام دیا جائے گا۔ اس منصوبے کی تکمیل کا مطلب یہ ہوگا کہ جوہری آلودہ پانی کو سمندر میں خارج کرنے کی تیاریاں بنیادی طور پر مکمل ہو چکی ہیں۔ گزشتہ ہفتے امریکی ریاست مشیگن، مسوری اور دیگر ریاستوں میں فائرنگ کے متعدد واقعات پیش آئے۔ امریکی ویب سائٹ گن وائلنس آرکائیو کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق مقامی وقت کے مطابق 25 جون تک امریکہ میں اس سال فائرنگ سے متعلق مختلف واقعات کی وجہ سے 20,659 افراد ہلاک اور 17,712 زخمی ہوئے ہیں۔ فائرنگ کے 326 واقعات ایسے تھے جن میں مسلح شخص کے علاوہ 4 یا اس سے زائد افراد ہلاک یا زخمی ہوئے۔ خبروں کے اختتام سے پہلے خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ شی جن پنگ کی جانب سے یوگینڈا کے اسکول پر حملے کے حوالے سے صدر موسوینی کو تعزیتی پیغام۔ امید ہے کہ افغان عبوری حکومت عوامی مفادات اور بین الاقوامی برادری کی توقعات کے مطابق ٹھوس اقدامات کرے گی۔ چینی وزارت خارجہ۔ 14واں سمر ڈیووس فورم 27 تاریخ کو تھیانجن میں منعقد ہوگا۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔